अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो कैसे हैं जो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग होंगे बिल्कुल ठीक ठाक। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी हूँ आप सब लोगों की दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक। तो सबसे पहले जी व्लॉग के आगाज़ में जैसे कि मैंने आप सब लोगों का हाल चाल तो पूछ ही लिया है, बाकी कैसे हैं, ठीक ठाक हैं, अपनी ज़िंदगियों में खुशहाल हैं और सर्दियों को कैसे इंजॉय कर रहे हैं, कमेंट करके लास्ट में बताइएगा। और ये भी बताइएगा कि आप लोग किस शहर से व्लॉग को देख रहे हैं और आपके शहर में मौसम की क्या सूरत हाल है, कितनी ज़्यादा सर्दी है। अगर बात की जाए पंजाब की तो पंजाब के सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में और उसके बाद गुजरांवाला, फैसलाबाद और दीगर इलाकों में तो खासी जो है वो सर्दी है और धुंध वाली सर्दी है, बहुत शदीद सर्दी है। और दिसंबर और जनवरी के ये 2 महीने सख्त सर्दी के होते हैं, लेकिन मुझे ये महीने बहुत अच्छे लगते हैं। सर्दियाँ मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, गर्मियाँ इतनी ज़्यादा पसंद नहीं है, लेकिन सर्दियाँ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। तो आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों का फेवरेट सीज़न कौन सा है और आप लोग जो है वो अपनी सर्दियों को किस तरह से इंजॉय करते हैं। अच्छा, हमारे पंजाब में तो ये होता है जनाब कि ज़्यादातर जो है वो खा पी के और सर्दी की सौगातें खा के, सर्दी की डिशेस खा के, जैसे कि सर्दी की बहुत ज़्यादा फेमस डिश जो है वो साग है। बहुत से लोग पंजाब वाली साइड में साग बहुत ज़्यादा शौक़ से खाते हैं और सर्दियों में तो बहुत ज़्यादा हमारे घरों में स्पेशली बहुत ज़्यादा बनते हैं। और भी बहुत ज़्यादा डिशेज़ हैं जैसे कि गाजर का हलवा है, जैसे कि गजरेला है। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि सर्दियों में बनती हैं और ये बहुत ही ज़्यादा लजीज और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनती हैं। ड्राई फ्रूट इतने ज़्यादा ज़बरदस्त लगते हैं सर्दियों में, तो मुझे तो बहुत ज़्यादा सर्दियों का सीज़न पसंद है। बाकी आप लोग बताइएगा कि आप लोगों का फेवरेट सीज़न कौन सा है, तो आप लोगों ने कमेंट करके मुझे लास्ट में बताना है। और जैसे कि जनाब मैंने सोचा चलें थोड़ा सा क्लिप जो है वो बैठ के रिकॉर्ड कर लिया जाए। और जैसे कि आप लोगों ने पिछला व्लॉग देखा था वो मैंने बहुत लेट अपलोड किया था, तकरीबन 8 दिन के बाद अपलोड किया था और उसकी वजूहात भी मैंने उस व्लॉग में आप लोगों के साथ शेयर कर दी थी। अच्छा, आज का व्लॉग भी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सा होने वाला है। तो आज के व्लॉग में भी जैसे कि मैंने आप सब लोगों को बताया भी था कि हम जो है वो ग्रॉसरी करने भी गए थे और साथ साथ जो है वो कुछ गिफ्ट भी लेने गए थे। तो हमने जो है वो अपने कज़न के घर जाना था और उसके घर हमारी दावत थी और गेट टुगेदर भी हो गया था एक, और बहुत अच्छा टाइम हमारा गुजर गया था। तो बस उसी के लिए जो है वो हम गिफ्ट लेने भी गए थे और बहुत अच्छी हमारी गेट टुगेदर हो गई थी और बहुत ज़्यादा मज़ा आया। अच्छा, पर्सनली ये शुरुआत से ही ऐसा हुआ है कि मुझे अकेला रहना जो है जो ज़्यादा पसंद नहीं है। मतलब कि माशाल्लाह माशाल्लाह घर हमेशा भरा पूरा रहता है और बहुत अच्छा लगता है और अपनों के साथ बैठ के इंसान को वैसे ही बहुत अच्छा लगता है। और हमेशा उन लोगों के साथ अपनी गैदरिंग बनाएं जो कि लोग आप लोगों के लिए भी वैसा ही सोचते हों, अपने दिल में अच्छा ही सोचते हों, अपने दिल में अच्छा गुमान ही रखें, तो फिर उनके साथ गैदरिंग करने का मज़ा आ जाता है। और जिसके साथ आपकी वाइब मैच करती है तो फिर ऑटोमेटिकली आपको उनके साथ बैठने का मज़ा भी आता है। बाकी हम हद्दुल इम्कान कोशिश यही करते हैं कि हमने हमेशा यही कोशिश किया है कि जहाँ भी ताल्लुक़ बनाया जाए उसको बेहतरीन तरीके से सरअंजाम दिया जाए। बहुत से ताल्लुकात हैं जो कि निभे, बहुत से ताल्लुकात हैं जो कि नहीं निभ सके। बाकी बहरहाल हर बंदा खुश रहे, आबाद रहे, किसी के लिए भी दिल में कोई मलैल या कुछ भी नहीं है। तो बस जी हम गए थे अपनी कज़न के घर और वो आप व्लॉग आगे जाके वॉच कीजिए। अच्छा, उससे मैंने व्लॉग जो है वो शूट करना था, लेकिन हम इतनी ज़्यादा लेट उठे थे और तकरीबन हम 2 बजे के करीब उठे थे। सर्दियाँ हैं ना, तो इतवार भी थी उस दिन, तो फिर जो है वो इतना लेट उठे थे। उसके बाद हम जब उठे तो लाइट ही नहीं थी, कपड़े प्रेस होने वाले थे, तो फिर हब्बड़ दब्बड़ में हमने जल्दी जल्दी जो है वो कपड़े प्रेस किए और फिर तैयार हुए और फिर जो है वो जल्दी जल्दी जाने की बस इस वजह से उस दिन मैं व्लॉग जो है वो पूरी तरह से स्टार्ट नहीं कर सकी थी, लेकिन मैं साथ साथ क्लिप्स वगैरह रिकॉर्ड करती रही थी। तो मैं आप लोगों के साथ चले क्लिप्स शेयर करती हूँ।
اچھا جی، اپنا نیکسٹ ولاگ میں نے اس سے اگلے دن ہی شروع کر لیا تھا، اور سب سے پہلے اس ولاگ کے آغاز میں اب جو ہے وہ 2025 کے کچھ آخری لمحات ہیں، تو بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آنے والا سال ہم سب لوگوں کے لیے باعث اطمینان ہو، باعث سکون ہو، ہم سب لوگوں کے لیے خوشیوں کا یہ سال ثابت ہو انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ تو یہاں پر جی میں نے اپنا ولاگ شروع کیا تھا، جلدی جلدی سے میں ریڈی ہوئی تھی کیونکہ یہ اتوار کے روز کا کلپ ہے جو ہم نے چیزیں ساتھ لے کے جانی تھی، وہ ساری جو ہے وہ رکھی تھیں، اور یہ ہے جی میری فل لک، اور آپ مجھے لاسٹ میں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو فل لک کیسی لگی۔ اور یہ جو ڈریس ہے یہ میں نے فائزہ کا ویئر کیا تھا، فائزہ کی برتھ ڈے کا تھا یہ، اور اس کے بعد یہاں پر جی ہم ریڈی ہو چکے تھے، اور ریڈی ہو کے جو ہے نا ہم نکل گئے تھے، کیونکہ اس دن جو ہے نا کافی لیٹ ہو گئی تھی، 2 ڈھائی بجے ہمیں ویسے اٹھنے میں لگ جاتا ہے اتنا ٹائم، کیونکہ اس دن چھٹی کا دن تھا، اتوار تھی، اور اوپر سے جو ہے نا وہ سونے پہ سہاگا یہ ہوتا ہے کہ لائٹ چلی گئی تھی، کپڑے بھی سارے پریس ہونے والے تھے، تو بس جو ہے وہ جلدی جلدی سے کپڑے پریس کیے، اور اس کے بعد پھر ہم جلدی جلدی سے تیار ہوئے۔ تو بٹ جس طرح سے میں کوشش یہی کر رہی تھی کہ آپ لوگوں کے ساتھ ولاگ لازمی میں شیئر کروں گی، اور ولاگ لازمی اپلوڈ بھی کروں گی۔ تو یہاں پر جی بس ہم اپنی رائڈ کا انتظار کر رہے تھے، رائڈ آ جائے تو پھر جو ہے ہم نکلتے ہیں۔ باقی آپ سب لوگ بتائیں جی کیا حال چال ہیں آپ سب لوگوں کی، اور یقین کیجیے اس مرتبہ 2026 الحمدللہ شروع ہونے جا رہا ہے، اور یہاں پر جی ہم پہنچ چکے تھے، اور ہم نے آتے ہی جو ہے سب سے پہلے ہم بیٹھے تھے آرام سے، اور یہاں پر جی ہم اپنی کزن کی طرف آ چکے تھے، اور بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے نا آپ انسان کے جس کے گھر آپ جو ہے وہ فرسٹ ٹائم جائیں تو بہت ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے، اور جاتے ہی اچھا جی سب سے پہلے جو ہے وہ ہم نے لازمی سی بات ہے بوتل پی تھی، اور اس کے بعد جو ہے ہم یہاں پر تھوڑا سا بیٹھ گئے تھے، ہم نے باتیں شاتیں بہت زیادہ کی، اور بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ اچھی طریقے سے ٹائم گزر گیا، اور پہلے جو یہ ہوتا تھا کہ ہم جو ہے وہ کبھی بھی چلے جاتے تھے، بلا لیتے تھے تو بڑا اچھا طریقے کے ساتھ جو ہے نا وہ معاملات چل جاتے تھے، لیکن اب جو ہے وہ تھوڑا سا دیکھنا پڑتا ہے، لیکن پھر جب ملتے ہیں تو پھر بہت زیادہ مزہ آتا ہے۔ اچھا یقین کیجیے مجھے جو ہے نا وہ فیملی کے ساتھ رہنا بہت ہی زیادہ پسند ہے، کہ آپ کے گھر میں بہت زیادہ فیملی ممبرس ہوں اور آپ بہت اچھے طریقے سے رہتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہاں پر جی کھانا لگ گیا تھا، کھانا بھی بہت ہی زیادہ مزے کا تھا، کھانے میں بریانی تھی، شامی تھی، اور ساتھ جو ہے وہ قورمہ تھا، نان تھے، اور ساتھ جو ہے وہ کولڈ ڈرنک تھی، تو بہت اچھا لگا۔ تو جناب جیسے کہ ولاگ آپ جو ہے وہ پچھلا کلپس جو ہے وہ دیکھ آئے ہیں، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پچھلے کلپس اور ولاگ آج کا اچھا لگا ہوگا، اور ولاگ کے آخر میں میں کچھ بات کرنا چاہوں گی، جیسے کہ یہ واقعہ پیش آیا تھا رجب بٹ کے ساتھ، اور ہمیشہ وہ کسی نہ کسی خبر میں رہتے ہیں، اور بہت سی ایسی خبریں ہوتی ہیں جو کہ جس میں وہ خود شامل حال نہیں ہوتے بلکہ ان کو کر دیا جاتا ہے۔ اور پہلے یہ بات ہوتی تھی کہ پہلے آج سے 2 سال پہلے جو ولاگس رجب بھائی بنا رہے ہوتے تھے ان کو اتنا زیادہ اس چیز کا نہیں اندازہ ہوتا تھا کہ وہ کیا بول رہے ہیں اور اس کے کیا سرکمسٹانسز ہوں گے یا کیا آگے جا کے ہوگا، لیکن اب وہ بہت زیادہ ان میں جو ہے وہ ٹھہراؤ آ گیا بہت سی چیزوں میں، اور بہت سے معاملات کو بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کر لیتے ہیں۔ لیکن جو یہ واقعہ کراچی میں پیش آیا بہت ہی زیادہ افسوسناک واقعہ ہے، اور اس کے خلاف حتی الامکان بس یہی ہے کہ آواز اٹھانی چاہیے اور انصاف کی بات کرنی چاہیے، کہ انصاف ہر صورت میں ہونا چاہیے۔ اور ایک بندہ ہے، مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس بندے کی غلطیاں کیا ہیں کہ اس بندے پر اتنا زیادہ کبھی کچھ تو کبھی کچھ تو کبھی کچھ، اور بہت سے معاملات ہیں جس میں ان کا کوئی اتنا عمل دخل نہیں ہوتا، لیکن ان کو اس معاملے میں جان بوجھ کے کسی نہ کسی طریقے سے پھنسا دیا جاتا ہے۔ تو بس میں دعا گو ہوں ان کے لیے، اللہ پاک ان کو ہمیشہ اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، سلامتی کے ساتھ رکھے، اور بہت زیادہ دعائیں ہیں۔ اور میں یہی کہوں گی کہ جہاں تک بس یہی جو ہے بات ہے کہ بس یہی ہماری آواز بھی ہے کہ انصاف ہر صورت میں ہو، انصاف ہو، اور جو کچھ بھی ہوا بہت ہی زیادہ غلط ہوا، بہت ہی زیادہ افسوسناک ہوا۔ تو امید کرتی ہوں جو آج کا ولاگ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، انشاءاللہ بہت جلد ملاقات ہوگی ایک نیو ولاگ کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔